अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मितला और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। निजी मसरूफियत की वजह से 2-3 दिन मैं वीलॉग नहीं कर सका, लेकिन आज के बाद मैं रेगुलर बेसिस पे रोज़ाना की बुनियाद पे आपके सामने हाजिर होऊंगा और वीलॉग आपके साथ शेयर किया करूंगा। नवाज शरीफ इस्लामाबाद उतरे हैं, इस हवाले से चेमोगोइयाँ की जा रही हैं, मुख्तलिफ तजिए किए जा रहे हैं कि शायद कोई अहम शख्सियत से उनकी मुलाकात थी, इस्टेब्लिशमेंट ने कोई अहम मैसेज देना था। इस पर बात करेंगे। सऊदी अरेबिया में कौन सी अहम मुलाकातें हुई हैं, इस पर बात करेंगे। और तकरीर में जो लाहौर वो करने जा रहे हैं, कौन से अहम निकात पर वो गुफ्तगू कर सकते हैं, इस पर भी बात करेंगे। देखिए, जो इस्लामाबाद में उतरने के हवाले से चेमोगोइयाँ की जा रही हैं, कोई अहम मुलाकात यहाँ पे नहीं होनी थी। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो कहा जा रहा है कि शायद कोई अहम मुलाकाती ने उनसे मुलाकात करनी थी और इस्टेब्लिशमेंट ने कोई अहम पैगाम देना था, ऐसा कुछ भी नहीं है। उनकी कोई अहम मुलाकात इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे नहीं हुई है। इस्लामाबाद के स्टेट लाउंज पे कोई मुलाकात नहीं हुई है। 2-3 चीज़ें थी जिसकी वजह से उनको यहाँ पे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे उतरना पड़ा। एक तो ये थी कि वो चाह रहे थे कि इमिग्रेशन का तमाम प्रोसेस इस्लामाबाद में मुकम्मल कर दिया जाए ताकि लाहौर में हेसल फ्री वो जा सकें, मीनार पाकिस्तान पे जा सकें। जैसे ही लाहौर एयरपोर्ट पे उतरे, वहाँ पे उनको इमिग्रेशन पर वक्त वगैरह ज़ाया ना करना पड़े और वो जैसे ही उतरे तो हेलीकॉप्टर पे बैठ के वो मीनार पाकिस्तान पहुंच जाए। नादरा वगैरह की टीम यहाँ पे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे मौजूद थी। उनके बायोमेट्रिक्स वगैरह भी यहाँ पे कर लिए गए। बायोमेट्रिक्स भी उनके ड्यू थे, बायोमेट्रिक्स होना ज़रूरी थे, वो भी हो गए। और फिर एक लीगल रिक्वायरमेंट ये भी कही जा रही थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको बेल ग्रांट की थी, तो इसलिए भी उनका यहाँ इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे उतरना ज़रूरी था, तो वो भी हो गया हुआ है। दूसरा, चौथी चीज़ ये है कि उन्होंने अल अजीज़िया रेफरेंस और जो एमन फील्ड रेफरेंस है उनकी बिलों पर भी साइन कर दिया और मुमकिन तौर पे मंडे को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो फाइल कर दी जाएंगी और उसके बाद उनका ट्रायल बाकायदा तौर पे ज़मानत के लिए शुरू हो जाएगा और फिर बरियत वगैरह भी एक्सपेक्ट की जा रही है कि वो हो जाएगी। वो हमेशा से ये बात करते हैं कि उनके साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती हुई थी और सुप्रीम कोर्ट को ट्रायल कोर्ट के तौर पे पेश करके उनका ट्रायल किया गया था, तो इनके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है। इसलिए सिस्टम को कोर्स करेक्शन करनी चाहिए और उनको रिलीफ देना चाहिए। बहरहाल हम देख रहे हैं कि उनको रिलीफ मिल भी रहा है और एक्सपेक्ट भी करते हैं कि नेक्स्ट भी उनको रिलीफ इसी तरह से मिलता चला जाएगा। तो ये जो चेमगोई हो रही है, इंफॉर्मेशन तजिए किए जा रहे हैं कि कोई अहम मैसेज था, कोई अहम मुलाकात होनी थी, ऐसा कुछ नहीं है। 40 से 50 मिनट वो यहाँ पे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे उतरे हैं और फिर वो लाहौर के लिए इस वक्त निकल चुके हैं। हो सकता है कि अब वो लाहौर पहुंच भी जाएं। 3:30 पे उन्होंने वहाँ पे लाहौर में पहुंचना था। 2:30 से या 2:30 इस्लामाबाद एयरपोर्ट से उनकी फ़्लाइट ने फ्लाई करना था और वहाँ पहुँचना था। कोई जो मियाँ साहब के चंद करीबी साथी थे उनको ही सिर्फ एयरपोर्ट से जहाज़ से निकलने की इजाज़त दी गई थी। एक तो ये बात हो गई। दूसरा ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने अदरवाइज़ क्या पैगाम दिया है। बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट ने बहुत पहले ये मैसेज उनको दिया था कि हमारी जो फ़ौजी क़यादत है, जनरल बाजवा हैं या जनरल फैज़ वगैरह है, उनके हवाले से मियाँ साहब कोई गुफ्तगू ना करें और जो भी सियासत के हवाले से बात करना चाहें वो कर सकते हैं। इमरान खान पर तनकीद करना चाहें कर सकते हैं और जजेस वगैरह पे सुप्रीम कोर्ट ने उनको नाअहल किया था, सुप्रीम कोर्ट पे तनकीद करना चाहें कर सकते हैं। साकिब निसार हैं, आसिफ सईद खोस हैं, जस्टिस बंदयाल हैं, अजमत सईद हैं या दूसरे तीसरे जितने भी जजेस हैं उन पे वो तनकीद करना चाहें तो वो कर सकते हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने उनको बहरहाल मैसेज भी कन्वे किया। शहबाज शरीफ साहब गए भी। फिर मैंने एक स्टोरी भी की थी जिसमें मैंने बताया था कि जनरल बाजवा ने भी मुझसे डिस्कशन की थी कि फ़ौज कभी भी बर्दाश्त नहीं करती और कभी भी समझौता नहीं करती अपने साबिक आर्मी चीफ पर, और इसी तरह का सिलसिला शायद साबिक DGISI के हवाले से भी है। और इस्टेब्लिशमेंट ने, जो करंट इस्टेब्लिशमेंट की लीडरशिप है, उसने ये फैसला भी किया है कि जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है, जो मीडिया डिबेट है, उसमें इस्टेब्लिशमेंट के किरदार के हवाले से बात ना की जाए या इस्टेब्लिशमेंट पर बिल्कुल भी बात ना की जाए। और यही वजह है कि अभी आज के मीडिया में हम ये चीज़ देख भी रहे हैं कि मीडिया इस्टेब्लिशमेंट पर बात नहीं कर रहा और जो तहरीक इंसाफ के या इंसाफी जर्नलिस्ट भी मैं जिनको कहता हूँ वो भी इस्टेब्लिशमेंट पर कोई तनकीद नहीं कर रहे। उन्होंने तो एक तरह से प्लेज भी किया है कि हम इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद नहीं करेंगे लेकिन नवाज शरीफ पर तनकीद करेंगे, बाकी अदलिया के जो मामलात हैं उस पर तनकीद करेंगे। उन्होंने एक तरह से गारंटी दी है या उन्होंने बातचीत की है और उन्होंने प्रॉमिस की है, कमिटमेंट दी है कि वो नवाज शरीफ पर ही तनकीद करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद नहीं करेंगे। इसीलिए उनके वीलॉग्स में या मीडिया
وغیرہ میں جب وہ مختلف چینلز پہ بیٹھ کے تبصرے تجزیے وغیرہ دے رہے ہوتے ہیں تو اس پہ کوئی بات کسی قسم کی اسٹیبلشمنٹ کو لے کر کوئی بات نہیں کی جا رہی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ ان کا جو کردار ہے اس حوالے سے یا ادروائز بھی جو اس کے سابقہ آرمی چیفز وغیرہ رہے ہیں یا DGISI وغیرہ رہے ہیں اس پر تنقید بالکل نہ ہو, اور وہ چاہتے ہیں کہ بالکل اس سلسلے میں ذکر ہی نہ ہو. اگر ذکر ہوگا تو ڈیفینیٹلی جو رینکس اینڈ فائلز ہیں ان میں اضطراب ہوگا, ان میں رد عمل آئے گا, اور اس سے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بچنا چاہ رہی ہے, اور یہ ایک اچھی اپروچ بھی ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ کیا نواز شریف صاحب کی یہاں ملاقاتیں ہوئی ہیں UAE میں, سعودی عربیہ میں. میں عرفان صدیقی صاحب کو بھی سن رہا تھا کہ نواز شریف صاحب کی فلائٹ اس لیے بھی ڈیلے ہوئی دبئی کے لیے کہ ان کی کوئی اہم شخصیت, جو سعودی اہم شخصیت ہے, ان کے ساتھ ملاقات تھی. اور اسی طرح سے یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ UAE کی بھی کسی اہم شخصیت سے ملاقات ان کی ہونی تھی, اس لیے وہ ان کو کل کا دن بھی اسی سلسلے میں ان کا سارا گزر گیا. میری انفارمیشن کے مطابق الحمدللہ ہمیشہ مصدقہ ہوتی ہے, میری انفارمیشن کے مطابق نواز شریف صاحب کی MBS سے ملاقات بالکل نہیں ہوئی, اور نہ ہی کنگ سلمان سے ملاقات ہوئی ہے. MBS اور جتنے دن نواز شریف صاحب سعودی عربیہ میں رہے ہیں وہ زیادہ تر وقت انہوں نے جدہ میں گزارا ہے, اور جو MBS تھے وہ ریاض میں تھے, وہ ریاض میں رہے ہیں, اور JCC کے کچھ سیشنز تھے اس میں مصروف رہے ہیں, پھر آسیان سمٹ تھا اس میں مصروف رہے ہیں. میری کچھ سعودی عرب کی اہم شخصیات سے بات چیت بھی اس سلسلے میں ہوئی ہے, تو ان کے مطابق تو نواز شریف صاحب کی MBS سے اور کنگ سلمان دونوں سے ملاقات نہیں ہوئی ہے. ہاں کسی اور سے ملاقات ہوئی ہو تو وہ میں نہیں کہہ سکتا یہ بات. دوسری اہم بات, MBZ جو محمد بن زید ہیں ان سے کیا ملاقات ہوئی ہے نواز شریف صاحب کی. میری انفارمیشن کے مطابق اور سالڈ انفارمیشن ہے کہ ان کے ساتھ بھی نواز شریف صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی ہے. وہ سب سے اہم شخصیت ہیں UAE میں, اور تمام جو پولیٹیکل معاملات ہیں, پولیٹیکل نیگوسیشنز ہیں, انگیجمنٹس ہیں, وہ MBZ ہی دیکھتے ہیں. اور وہی مطلب ایسا UAE کو جو چلانے والی اہم شخصیت ہے وہ MBZ ہی ہیں, محمد بن زید ہی ہیں, اور ان کا جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے MBS کے ساتھ وہ بہت ہی زبردست ہے, بہت زبردست ورکنگ ریلیشن شپ ہے, اور دونوں مل کے کام کرتے ہیں, دونوں کی بات ایک ہی ہوتی ہے اور کنسنسس کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلتے ہیں. تو ان کے ساتھ بھی نواز شریف صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی ہے, اور یہ بھی انتہائی مصدقہ ذرائع جو UAE کے ذرائع ہیں ان سے میری بات چیت ہوئی ہے. اس کے بعد میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں. تو اس اعتبار سے جو یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید UAE اور سعودی عربیہ میں ان کی بہت اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, یہ درست نہیں ہے یہ خبر اور یہ خبریں. اور اس کے علاوہ کن شخصیات سے ملاقات ہوئی ہے اس کے بارے میں مجھے معلوم نہیں ہے, اور مزید اس حوالے سے کوئی تفصیل ہوگی تو آپ کے سامنے میں ضرور رکھوں گا, آپ کے سامنے ضرور شیئر کروں گا. تقریر میں جو بات کرنے جا رہے ہیں نواز شریف صاحب وہ یہی کریں گے کہ معیشت ہمارے دور میں اچھی تھی, پھر ہمیں ریموو کر دیا گیا, ہمیں نکال دیا گیا, اور پھر یہ بھی بات کرنا چاہیں گے کہ اپنی مظلومیت کے حوالے سے بھی کہ ہمارے ساتھ ناحق کیا گیا, ہمیں نہیں نکالا جانا چاہیے تھا, سپریم کورٹ کو ٹرائل کورٹ کے طور پہ ٹریٹ کیا گیا, ٹرائل کورٹ کے طور پہ استعمال کیا گیا ہمیں نکالنے کے لیے. اس طرح کی بات کریں گے. پھر یہ بھی بات کریں گے کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے. تو یہ 2-3 چیزیں وہ ڈسکس کریں گے. اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ کو بہرحال وہ ڈسکس بالکل نہیں کریں گے, اور وہ ان کا میسج بھی دے دیا گیا. بیانیہ وہ یہی دیں گے کہ ہم اب معیشت کو بہتر کریں گے, پہلے بھی معیشت کو ٹھیک کیا تھا اور اب بھی معیشت کو ٹھیک کریں گے. تو یہی ان کا اب کے بعد بیانیہ ہوگا, اور جو پارٹی لائن نظر آ رہی ہے, جو پارٹی جس سمت میں جاتی نظر آ رہی ہے وہ اسی طرف ہی ہے. تو چینل دیکھنے کا, یہ ولاگ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.